MD गेट की रजिस्ट्रेशन 8 अगस्त 2025 से शुरू होगी। रजिस्ट्रेशन PMDC के ऑनलाइन पोर्टल के जरिए होगी। नॉर्मल फीस के साथ रजिस्ट्रेशन की तारीख 25 अगस्त 2025 है। लेट फीस के साथ रजिस्ट्रेशन 1 सितंबर 2025 तक की जा सकती है। पाकिस्तानी तलबा के लिए नॉर्मल रजिस्ट्रेशन फ़ीस 9,000 रुपये होगी, जो गुज़िश्ता साल 8500 रुपये थी। लेट रजिस्ट्रेशन फ़ीस 13,000 रुपये होगी। MD गेट का इम्तिहान 5 अक्टूबर 2025 को होगा। IG एहतजाज का इंतज़ार करते रहे लेकिन कोई आया ही नहीं। लगता है उन लोगों को अकल आ गई। लोग अब एहतजाज के लिए इसलिए नहीं निकल रहे क्योंकि फितना, बेहंगम शोर शराबा, गाली गलोच, गिरबान पकड़ने वाली सियासत कारकर्दगी के बायस दफन होकर रह गई। काम सिर्फ बातें करने से नहीं होते बल्कि काम करने से होते हैं। हमने जराइम का कलाकमा करने के लिए क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट बनाया, जिससे हफ्तों में जराइम की सतह नीचे आ गई। लोग अब वीडियोस बनाकर जराइम से तौबा कर रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज का अपनी छत अपना घर प्रोग्राम बिला सूद कर्ज फराहम करने की तकरीब से खिताब। वज़ीर आला मरियम नवाज का अपनी ज़मीन अपना घर के नाम से नए मंसूबे का ऐलान। बोली 5 साल में 5 लाख घर बनाने का हदफ है। जो मजदूर कभी किसी के घर के लिए ईंटें लगाते थे आज अपना घर बना रहे हैं। प्रोजेक्ट के लिए 15,000 रुपए से कम किस्त रखने का कहा। सबको अपनी छत अपना घर मुबारक हो। 45,000 घर ज़ेर तमीर और 9,000 घर बन चुके हैं। अपनी छत अपना घर मंसूबे का कोई मुतबादिल नहीं। पंजाब के हर शहर में घर बन रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज का पाकिस्तान की पहली अर्बन इलेक्ट्रिक ट्रेन में तजर्बाती सफ़र। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने सुपर ऑटोनोमस रैपिड ट्रांजिट में अली टाउन से मुस्लिम टाउन तक रोड टेस्ट खुद मॉनिटर किया। वज़ीर आला ने SRT का मुआयना किया और मौजूद सहूलतों का जायजा लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने आम ट्रैफिक के दरमियान SRT की रनिंग चेक की। रायवेंट रोड और केनाल रोड पर आवाम SRT को देखकर खुशी का इजहार करते रहे। सुपर ऑटोनोमस रैपिड ट्रांजिट में 3 बोगियां लगाई गई हैं, जबकि 4 की गुंजाइश है। जदीद तरीन SRT में 320 मुसाफिरों की गुंजाइश है। मरियम नवाज बोली पंजाब के अवाम के लिए अब हर रोज़ खुशी की खबर मुंतज़िर होती है। SRT चलने से लाहौर की खूबसूरती दुबाला हो गई। गुजरांवाला और फैसलाबाद में भी ट्रेन चलेगी। लाहौर में अरबों रुपए मालियत के मेगा प्रोजेक्ट्स हुकूमती अदम तवज्जुही के शिकार। माजी के मेगा प्रोजेक्ट्स देखभाल न होने से बदहाल होने लगे। मेट्रो बस के स्टेशन मरम्मत न होने के बायस खस्ता हाली का शिकार। आज़ादी चौक फ्लाईओवर भी ज़ब-ओ-हाली का शिकार। फिरदौस मार्केट के लाल शहबाज कलंदर अंडरपास के बोर्ड्स भी टूट गए। वफाकी हुकूमत का बिजली के बिलों की मद में डिजिटल मरदमशुमारी करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक लेस्को समेत तमाम कंपनियों को डोर टू डोर सर्वे करने के लिए मरासला भिजवा दिया गया। डिजिटल मरदमशुमारी में सारिफिन के शनाख्ती कार्ड नंबर्स का रिकॉर्ड दिया जाएगा। कनेक्शन घर के मालिक या किराएदार के नाम पर होने का रिकॉर्ड भी मरदमशुमारी में शामिल किया जाएगा। LDS सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट मंसूबे में पैसे लगाने वाले मुलाजमीन ख्वार होने लगे। सरकारी मुलाजमीन को पैसों की वापसी से मुतालिक जाम फैसला न हो सका। मुतलका डायरेक्टर से मंजूरी के बाद दरख्वास्त बैंक ऑफ पंजाब में जमा करवाई जाएगी। बैंक की मंजूरी के बाद पैसों का इजरा मुमकिन होगा। पंजाब हुकूमत ने मुलाजमीन को प्लॉट दिए, ना ही पैसे वापस किए। 4,000 मुलाजमीन ने फीकस 2,70,000 रुपये बैंक में जमा करवाए। लाहौर का ज़ेर ज़मीन पानी बचाने वाला गिरती सतह पर काबू पाने के लिए अमली इक़दामात का आगाज़। एको फायर रिचार्ज के लिए वासा, गुलबर्ग और जोहा टाउन में पायलट प्रोजेक्ट करेगा। लाहौर में मखसूस मकामात पर गहरे होल्स बनाकर एको फायर रिचार्ज किया जाएगा। ये होल्स पायल जैसी साख्त के होंगे, जिनमें रेत और फिल्टरिंग मटीरियल इस्तेमाल होंगे। बारिश के बाद पानी बराह रास्त इन होल से नीचे जाकर ज़मीन में जज्ब होगा। ये तरीका ज़ेर ज़मीन पानी की सतह को बहाल करने के लिए तस्लीम शुदा है। MCL रेगुलेशन विंग में अमले का शदीद फुकदान, अहम मामला मुतासिर। CEO MCL ने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट से नई असामियों की दरख्वास्त कर दी। शहर के 9 जोन्स रेगुलेशन स्टाफ, मॉडल कार्ड्स और कुत्ते तलब करने के लिए 271 पोस्टें मौजूद। CEO ने सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट से 360 अफराद का इजाफी अमला मांग लिया। अमले के फुकदान से इंसदादी तजावुज़ात, जानवरों का खिला, बैनर स्ट्रीमर का खात्मा और दीगर मामलात मुतासर होने का खदशा। NA 129 असेंबली इलेक्शन 25 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा।
NA-129 में ضمنی الیکشن نون لیگ کے حافظ نعمان، مہر اشتیاق اور رانا مشہود احمد نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے فرحت نور نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ امیدواروں کی آج عبوری فہرست جاری کی جائے گی۔ کاغذات کی جانچ پڑتال 11 اگست تک مکمل کی جائے گی۔ 26 اگست کو امیدواروں کو انتخابی نشان لاٹ ہوں گے۔ حلقے میں الیکشن 18 ستمبر کو ہوگا۔ صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناءاللہ 9 اگست کو تنظیمی اجلاس طلب کر لیا۔ اجلاس مرکزی سیکریٹریٹ 180H ماڈل ٹاؤن میں دوپہر 2:30 بجے ہوگا۔ تمام تنظیمی عہدیداروں کو خط لکھ دیا گیا۔ ڈویژنل صدور کو تنظیمی اور ضمنی انتخابات کے حلقوں میں مشاورت کے بعد 3 امیدواروں کے نام لانے کی ہدایت۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے آسٹریلوی ہائی کمشنر نیل ہاکنز کی ملاقات۔ صحت، تعلیم، زراعت، ثقافت، IT سمیت سیاحت اور پارلیمانی روابط پر گفتگو۔ دونوں ممالک میں پارلیمانی وفود کے تبادلوں پر تعاون بڑھانے پر بات چیت۔ ملک محمد خان بولے، پاکستان آسٹریلیا کے دوستانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ہر ممکن معاونت فراہم کریں گے۔ تعلیم و صحت میں آسٹریلیا کے تعاون کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ وزیر صحت پنجاب نے علامہ اقبال میڈیکل کالج میں کیریئر کنیکٹ پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا۔ خواجہ سلمان رفیق نے طلباء و طالبات میں یادگاری شیلڈز بھی تقسیم کی۔ بولے، ہسپتالوں میں مریضوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ ہسپتالوں میں پیشنٹ کیئر ہماری اولین ترجیح ہے۔ کردار اور دیانت سے کام کرنے والے انسان کو ہر قدم پر کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ پنجاب حکومت نے 2 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اوکاڑا محمد عمر کا تبادلہ SNGAD رپورٹ کرنے کا حکم۔ ڈپٹی سیکرٹری INC ونگ علیزہ ریحان کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اوکاڑا لگا دیا گیا۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ محکمہ لیبر ورکرز سے ہاتھ کر گیا۔ پرانے ہنرمند اور نیم ہنرمند ورکرز کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہوگا۔ صرف 37,000 تنخواہیں لینے والے ورکرز کی تنخواہ بڑھے گی۔ 38,000 یا اس سے زیادہ تنخواہ لینے والے ورکرز کی تنخواہ میں اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ گزشتہ روز صوبائی کابینہ نے کم از کم تنخواہ میں اضافے کی منظوری دی تھی۔ متروکہ وقف املاک بورڈ کے ملازمین کا احتجاج۔ ملک بھر کے تمام ضلعی دفاتر میں مکمل تالہ بندی کر دی گئی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ تنخواہوں، پینشن، ہاؤس بلڈنگ اور ایڈوانس اور وظائف میں فوری طور اضافہ کیا جائے۔ اسلام آباد میں دھرنے کا لائحہ عمل تیار کر لیا گیا ہے۔ میٹرک ٹیک کے بعد انٹر ٹیک کا نصاب بھی متعارف کروانے کا فیصلہ۔ پیکٹا نے انٹر ٹیک کے نصاب کی تیاری کے لیے کام شروع کر دیا۔ میٹرک ٹیک میں بچوں کو ایگریکلچر، IT، فیشن ڈیزائننگ اور ہیلتھ سائنسز کروایا جا رہا ہے۔ آئندہ تعلیمی سال کے لیے پارٹ 1 کے لیے انٹر ٹیک کا نصاب تیار ہوگا۔ تعلیمی سال 2027 کے لیے پارٹ 2 کے لیے انٹر ٹیک کا سلیبس تیار کیا جائے گا۔ نئے نصاب کی تیاری کے لیے پیکٹا 5 ماہرین تعلیم بھرتی کرے گا۔ سموگ کے خاتمے کے لیے بھٹوں، صنعتوں اور گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ زہریلا دھواں خارج کرنے والی گاڑیوں کے خلاف ایکشن تیز۔ فضائی آلودگی پھیلانے والے 34 بھٹے سیل۔ 16 مسمار، 38 لاکھ روپے جرمانہ عائد۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شجرکاری مہم میں 11,000 سے زائد پودے لگائے گئے۔ شجرکاری، واٹر کنزرویشن اور اینٹی سموگ اقدامات وزیر اعلیٰ کے سمارٹ گرین ویژن کا حصہ ہیں۔